बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जुलाई की 24 तारीख है और पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक 8:45 बजने वाले हैं। बाकी ममालिक के जो नाज़रीन हैं वो उसी हिसाब से अपने वक़्त का अंदाज़ा कर सकते हैं। मौजूदा सूरत हाल में अपना ही दिया गया फ़ैसला अदालत आलिया के गले की फांस बन गया है। अब इसके असरात किस पर कैसे और कब तक मुरतब होंगे तो आइंदा चंद रोज़ तक ये चीज़ वाज़ेह हो जाएगी। फ़ौज की सियासी मामलात में बेबहा और बेजा मुदाखलत ने तकरीबन हर एक को ही बहुत बुरी तरह मुतासर करना शुरू कर दिया है और अब इस मुल्क की अदलिया, मुकन्नना और इंतज़ामिया किसी को ये समझ ही नहीं आ रही कि इस मुल्क में हो क्या रहा है। अभी मेन मीडिया पर तो नहीं लेकिन ब्रेकिंग न्यूज़ सोशल मीडिया पर आनी शुरू हो गई है, कुछ देर बाद मेन मीडिया पर भी आ जाएगी कि जरदारी और मज़ारी यानी जो डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली हैं दोनों ही मुल्क से गालिबन फरार हो गए हैं। और अगर ये खबर दुरुस्त है तो फिर देख लें कि कल जब अदालत आलिया सजेगी तो इसके दूल्हा यानी दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब अगर मौजूद नहीं होंगे तो फिर ये अदालत आलिया फ़ैसला किसके ख़िलाफ़ देगी। देखें, चूँकि अभी तक तो ये अफवाहें ही गर्दिश कर रही हैं, लेकिन अफवाह भी तब भी निकलती है जब कोई बैकग्राउंड होती है ठोस किस्म की। तो बहरहाल देखते हैं कि अब कल जब अदालत सजेगी बैठेंगे तो क्या ज़हूर में आता है। इस वक्त जो नून लीग के साद रफ़ीक साहब हैं बहुत ही खुल के बोल रहे हैं, इदारों और मुखालफिन पर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं। मरियम नवाज जो है नून लीग की, वो एक वैसे ही हर वक्त ही जैसे तपी हुई खातून नहीं होती, गुस्से में और गर्म तबीयत, और उसका तो काम ही फौज, अदलिया और लाडले इमरान खान की क्लासें लेना और वो ले रही है। अब मसला ये है कि ये जो हमारे मुल्क में ये नाम नहाद किस्म के जो सियासी लीडर हैं, मैं तो इनको नाम नहाद ही कहता हूँ, इन्होंने ये गालिबन समझ लिया है कि फौज और अदलिया पर इतना बोलो, इतने इल्ज़ाम उन पर डालो और इतने ताबड़तोड़ हमले करो कि वो मजबूरन इन इल्ज़ाम लगाने वालों को सुने, इनको समझें और फिर अपने फैसलों में इनकी तरफ से जो इल्ज़ामात लगाए जाते हैं उनको मद्देनज़र रख के वो फैसले करें। अगर आप गहराई में जायज़ा लें तो इस वक्त पाकिस्तान में जो सियासी अनारकी है वो इंतहा तक पहुंच चुकी है। पीडीएम के जो सरकर्दा लीडर हैं, जो फौज या एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से तजवीज़ आई थी कि तमाम सियासी अकाबरीन मिलकर बैठे और सियासी और मुआशी जो हल है, ये जो मामलात या मसाइल चाह रहे हैं इनका हल तलाश करें, इससे वो मुत्तफिक नज़र नहीं आ रहे। मौलाना अपने बयानात दे रहे हैं जो कि काफ़ी ख़तरनाक बयानात हैं और ख़ासा बरहमी का इजहार कर रहे हैं और उनके जो बयानात हैं उससे तो यही लगता है कि उनको ये तजवीज़ पसंद नहीं आई। इसी तरह पीपल्स पार्टी के कायरा साहब जो हैं वो भी अपना नुक्ता नज़र पेश कर रहे हैं और वो भी मुफाहमाना नुक्ता नज़र नहीं है। राना सनाउल्लाह साहब को जो आदत है मूँछों को ताव देख कर वो अपनी डफली बजा रहे हैं। इसी तरह पीटीआई के चौधरी फवाद साहब हैं, कहने को पढ़े लिखे हैं, वकील हैं, और शहबाज गिल साहब जो अपने आप को डॉक्टर कहते हैं, वो
مخالفین پر وار پہ وار کر رہے ہیں، اور اب تو جو صدر عارف الفی صاحب ہیں، حالانکہ صدر ایک نان پولیٹیکل قسم کا عہدہ ہوتا ہے، وہ بھی میدان میں کود پڑے ہیں، اور جو جس کے منہ میں آ رہا ہے وہ مخالفین کے وہ لٹے لے رہے ہیں۔ جو بین الاقوامی میڈیا ہے، کل بھی اس پہ بات کی تھی، اور آج پھر بڑے بین الاقوامی میڈیا نے اس طرف توجہ دلائی ہے کہ سری لنکا کے بعد اب پاکستان کی باری ہے، وہ معاشی تباہی کے دہانے پر بالکل تیار کھڑا ہے اور اس کھائی میں گرنے والا ہے۔ لیکن جب ہم اندرون ملک حالات دیکھتے ہیں تو یہاں پہ تو اس طرح نظر آتا ہے کہ ہر ایک کو اسلام آباد پہ قبضے کی جلدی ہے، باقی اس ملک کے ساتھ کیا ہو کسی کو اس سے کوئی غرض نہیں لگ رہی۔ اب یہ درست ہے کہ اس ملک کے سیاسی حالات کو یا معاشی حالات کو اس نہج پہ یا اس حد تک لانے میں ہماری فوج کا بہت بڑا کردار ہے، لیکن سیاسی لیڈر بھی اپنے آپ کو اس صورتحال جو اس وقت پیدا ہو چکے ہیں اس سے بری ذمہ قرار نہیں دے سکتے۔ اب انہی سیاسی لیڈروں میں بکاؤ اور ضمیر فروش جو کہ بک جاتے ہیں اور ضمیر کو اپنے کو بیچ دیتے ہیں، وہ خود موجود ہیں، جو کہ اپنے ذاتی اور سیاسی مفادات کی خاطر جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کے باہر جا کر انتظار کرتے رہتے ہیں کہ کب ان کو بلاوا آئے اور وہ اپنا مقصود حاصل کریں، اور ان کا مقصود یا مطمع نظر ذاتی مفادات ہوتے ہیں یا پھر سیاسی مفادات۔ تو اس لیے ہم یہ قطعاً نہیں کہہ سکتے کہ اس صورتحال تک لانے کے لیے صرف فوج ہی ذمہ دار ہے، اتنی ہی ذمہ دار یہ سیاسی اشرافیہ بھی ہے جن کا نہ کوئی اصول ہے نہ کوئی ضمیر ہے، ہر کوئی تو بکنے کے لیے تیار ہے یہاں۔ تازہ ترین جو صورتحال اس وقت ملک میں چل رہی ہے اور جو گہری نظر رکھے ہوئے ہیں ان کے مطابق اگر یہ سیاسی پارٹیاں جو میٹر کرتی ہیں، پی ڈی ایم، نون لیگ اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی جو پی ڈی ایم میں شامل ہے، اگر وہ ڈائلاگ پر آمادہ نہیں ہوتی اور سیاسی اور معاشی جو بحران ہے اس کے حل کی تلاش میں اپنا تعاون پیش نہیں کرتے ہیں جس طرح ان کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے پیشکش کی گئی ہے، تو پھر یاد رکھیں کہ مارشل لا یا جوڈیشنل کو دیوار پر سامنے لکھا نظر آ رہا ہے، اور ہمارے ملک کے عوام یہ بھی یاد رکھیں اور یہ سیاسی لیڈر بھی یاد رکھیں کہ اگر اس دفعہ مارشل لا یا جوڈیشنل کو کے ذریعے ملک پر قبضہ کر لیا گیا تو اس وقت کا جو موجودہ پاکستان ہے وہ پھر اس موجودہ نقشے یا موجودہ صورتحال میں برقرار رہتا نظر نہیں آتا، پھر بہت بڑی تبدیلیاں اس ملک میں آئیں گی۔ اب لگتا تو ایسا ہی ہے کہ یہ قوم اپنے کرتوتوں کی وجہ سے اس نہج پر پہنچ چکی ہے، اور اس قوم کا مقدر کچھ ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اس نے نزلی اور پستی کی طرف ہی جانا ہے، کیونکہ اس وقت اس پر ایسے حکمران مسلط ہیں جن کو نہ قومی مفاد کا خیال ہے نہ ملکی مفاد کا خیال ہے، چھوٹے چھوٹے ذاتی اور سیاسی مفادات کے لیے وہ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، اور جیسے ابھی کہا اگر یہ لڑائی جاری رہتی ہے تو پھر دیوار پہ لکھا سامنے ہے مارشل لا یا جوڈیشنل کو سامنے لکھا نظر آ رہا ہے۔